हारून साहब, सखर कौमी शाहराह बलोचिस्तान, कोयटा, पेशावर मोटरवे, लाहौर मुस्लिम टाउन सब जगहों पर JUIF के कारकुन आकर बैठ गए। ब्लॉकेज शुरू हो गई है, एहतजाज मजीद बढ़ गया है। देखिए, सिर्फ JUI के कारकुन नहीं होंगे, वो ज़ाहिर है ज़्यादा होंगे, लेकिन PDM के सरबराह की हैसियत से उन्होंने अपील की है और अपोजिशन को जो सूट करता है कि हंगामा हो जाए, लिहाजा ये कोई गैर मुतवक्को नहीं है। और इसमें मैं समझता हूँ कि सियासी एतबार से सेहतमंद अप्रोच नहीं थी खान साहब की। जो बड़े लीडर होते हैं, सलाउद्दीन तो इंतहाई मिसाल है कि उसने बीमार उसका इलाज करने के लिए आदमी भेजा था, अपना घोड़ा उसे दे दिया था। लेकिन वैसे भी कायदे आज़म की जो मिसाल है वो भी समझने के लिए काफ़ी है कि वो अपने जो इल्ज़ाम बहुत गाली देने वाले, इल्ज़ाम तराशी करने वाले मुखालफिन थे, मतलब ये मौलाना फजल रहमान भी कहते यहूदियों के एजेंट है, इस तरह की जो बात करता था तो उसका जवाब नहीं देते तो उसका फ़ायदा कायदे आज़म को पहुँचता था। उनके वक़ार में इजाफा होता था, उनकी इम्पैक्ट बढ़ता था। तो ये जब आप फोकस करते हैं तनकीद करने वाले को, तनकीद लाजमन इसलिए नहीं होती कि आप गलत कर रहे हैं। अगर ऐसा होता तो पैगम्बरान उज़्ज़ाम पे, जनाब रसालत माप पे और औलिया अल्लाह पे तनकीद ना होती, उनके भी हासिल होते हैं। तनकीद की बहुत सी वजूहात होती हैं। जब आप खामोश रहते हैं, बाद इल्ज़ामात इतने लगब होते हैं कि लोग खुद ही उनकी तरदीद कर देते हैं या लोग उन पर यकीन ही नहीं करते। तो इससे ये फोकस हुआ, इससे उन्हें पख्तूनख्वा में फ़ायदा पहुँचा, इससे अब उन्हें पूरे मुल्क में फ़ायदा पहुँचेगा। अब भी वक्त है इमरान खान साहब ये बात समझ लें और अपने वज़रा को समझा दें कि गैर ज़रूरी तनकीद का जवाब न दें और ज़ुबान शाइस्ता। वज़ीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस को किस तरह से देख रहे हैं? कानून हाथ में लेने नहीं दिया जाएगा। तो वज़ीर दाखिला ने कोई ऐसी बात नहीं कही है जिस पे हम मोतरज़ हों। वो ये हो सकता है उनके लब लहजे से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि 5 घंटे मुज़ाकरात किए और वो लोगों को लेके आए और वहाँ वर्दियाँ पहनी। और माज़अंदेशी, जैसे असद उमर साहब ने भी कहा कि माज़अंदेशी की बुनियाद पर गिरफ़्तार किया जाएगा, और जो दो आदमी को गिरफ़्तार किया गया था उनको हम रिहा कर रहे हैं, रिहा कर रहे हैं। लिहाजा वो वज़ीर दाखिला ने तो ये कहा है कि भाई अगर आप फसाद करेंगे तो सख्ती के साथ निपटा जाएगा। सख्ती के साथ निपटने की सलाहियत कितनी है इस पुलिस में जो बेदिल हो चुकी है, ये भी पता चलेगा। मुमकिन रेंजर्स को तलब कर। सही है, ठीक है हारून साहब, चले दूसरी साइड पर भी चलते हैं। ये तो सिलसिला हंगामे की खबरें आती रहेंगी, साथ साथ देते रहेंगे। MQM के लोगों की जो मुलाकात हुई है जरदारी साहब से, मौलाना साहब से, देखिए वो मैं उस पर जो नुक्ता नज़र पहले अर्ज किया था उस पर मैं कायम हूँ। अपनी वेटेज बढ़ाने के लिए कर रहे हैं। जरदारी साहब से भी, जरदारी साहब के साथ मुलाकात में एक काबिल ज़िक्र बात यह है कि मुराद अली शाह को बिठा रखा था कि भाई जो काम है आप बता दें, आपका काम कर दें। ऐसे ही है, ठीक है। रेहाम खान ने भी JUIF में शमूलियत इख्तियार की है। तो ज़ाहिर है वो तो जब देखो तो PTI के ख़िलाफ़ अगर लड़ना है तो पख्तूनख्वा में बड़ी पार्टी वही है। फिर वो कह चुकी हैं कि मजहबी तौर पर मेरा ताल्लुक़ इस मकतब फ़िक्र से है। फिर ये कि बदला लेने का जज्बा भी है, तो ज़ाहिर है उनका फितरी तौर पर यही होगा इंतखाब। जमीयत उलमा इस्लाम नून लीग तो नहीं है मौसर, वहाँ पे काफ लीग नहीं तो है ही नहीं, और ANP कमज़ोर पड़ गई है, उसको मौलाना फजल रहमान कहते हैं मरा हुआ सांप है। तो उनका दौर इक़्तिदार लोग भूल नहीं सकते। MMA का भी जो एज ए होल जो था वो इमेज अगरचे ठीक नहीं था, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने गेन किया है। तालिबान की हुकूमत आने के बाद काबल में, चूँकि उनके साथ इनका राब्ता है, इनका मोराल बेहतर हुआ है, इनके लोगों का मोराल बेहतर हुआ है। लेकिन इलेक्शन तक आने तक क्या सूरत हाल होगी अभी हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता। बहरहाल उन्होंने गेन किया। मूड दोनों तरफ जा रहाना है। D चौक पे जलसे का ऐलान किया खान साहब। दोनों तरफ जा रहाना है, और इसी में उसने कहा था मुनीर न्याजी अगरचे शायर थे लेकिन कभी बड़े पते की बात कहते थे। वो कहते थे जिस कबीले के सारे लोग बहादुर हो जाएं वो तबाह हो जाता। ISPR की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, ISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें तो वो जो मिज़ाइल उन्होंने फेंका है उसमें 2 इतलात आ रही हैं। एक तो ये है कि ये शोरकोट का हवाई अड्डा उसका टारगेट था और वो देखना चाहते हैं रिएक्शन क्या है, और चूँकि हालात इस वक्त मुल्क के ख़राब हैं तो पैनिक में इजाफा करना चाहते हैं और तकरीब करेगा। कोई और वाक़ा भी हो सकता है। रेड अलर्ट पर रहना चाहिए पुलिस को, रेंजर्स को, आर्मी को, इंटेलिजेंस एजेंसी को। एक नुक्ता नज़र ये है कि वो पहली बार नहीं है कि उन्होंने हमाकत का irतकाब किया है, उनसे संभलती नहीं है बात चीज़ें, उनके बहुत से तजर्बात नाकाम रहे हैं। लेकिन इंडिया क्यों चुप साधे हुआ है, उसे उन्हें वजाहत करनी होगी और आलमी बिरादरी के सामने ये मसला उठाना चाहिए। ठीक है, एक आखिरी सवाल और चंद सेकंड है मेरे पास। अदालत में जो अफसोसनाक वाक़या आज पेश आया हारून साहब, उसके बारे में मुझे आपसे बात करनी है। बहुत ही अफसोसनाक है, बहुत सदमा हुआ उसका। जज हजरात को भी मोहतात होना चाहिए, और दूसरा ये है कि इस पे खुश नहीं होना चाहिए अगर किसी जज की, अदालत की तौहीन की जाती है। लेकिन ये है कि ये तासुर बाद औकात पैदा होता है कि बाद जज हजरात जो हैं
وہ بجائے اس کے کہ اپنے فیصلے میں بولے وہ گفتگو میں بولتے ہیں. میں آپ سے پہلے کہہ چکا ہوں, مجھے اس پہ تعجب ہوا کہ پیکا کو اگر آئین سے متصادم ہے, اگر اس پہ کوئی کارروائی کرنی ہے تو سپریم کورٹ کو ریفر کیا جانا چاہیے تھا. وہ اس پہ پیکا پہ اعتراضات ہیں, درست سے اعتراضات ہیں, لیکن اس کا فورم شاید صحیح کہ کسی قانون کے معاملے میں ترمیم ہو, جزوی ترمیم ہو یا کالعدم قرار دیجیے سپریم کورٹ. ٹھیک ہے. جو بلاول بھٹو زرداری نے عمران خان صاحب کے والد کے اوپر الزامات لگائے, ایلیگیشنز, میرا خیال ہے ان سے پوچھ لیتے ہیں. جی اپنا فیض اللہ صاحب, یہ جو انہوں نے کہا, جی وعلیکم السلام, انہوں نے کہا, بلاول نے کہا ہے کہ ان کے والد کو بھٹو صاحب نے برطرف کیا تھا کرپشن پہ, تو آپ کے تو علم میں ہے کہ کیا وہ سارا پس منظر تھا, کیسے وہ انہوں نے کہاں سے پڑھے, کس طرح ملازمت کی اور کس طرح کنسلٹیشن فرم بنایا, کوئی تفصیل بتائیں گے اس کی؟ اب بندہ کیا کرے, اس قدر جھوٹ اور اس طرح بے سر و پا کی باتیں. مجھے اب عمران خان سے کوئی سروکار نہیں. عمران خان کے بارے میں کیا کہتے ہیں, عمران خان جانے میں ان کے پاس اسٹیج بھی ہے, مائک بھی ہے, وہ بھی ہے, سب کچھ ہے. باقی ان کی فیملی کے بارے میں کہتے ہیں, ان کے پاس سب کوئی اور جواب دیتے ہیں. لیکن جب ان کے والد صاحب جو میرے چچا محترم تھے, دیکھیں جی, وہ BA کو لنڈن کے گریجویٹ تھے, 47-48 میں واپس آئے پاکستان. آگے انہوں نے پاکستان میں بن چکا تھا, تب انہوں نے آگے پاکستان میں PWD ڈپارٹمنٹ تھا وہ جوائن کیا. 60-61 میں انہوں نے وہ جاب چھوڑ کے پاکستان کی پہلی کنسلٹنگ کمپنی ریپبلک انجینئرنگ کنسلٹنٹ کھولی. ڈاکٹر مبشر اور وہ گہرے دوست بھی تھے, اور ایک ہی ٹائم پہ اکٹھے BA کو لنڈن گئے. ڈاکٹر صاحب نے وہاں سے PhD کے لیے رک گئے, یہ MSc کر کے واپس آ گئے. کون سے ڈاکٹر صاحب؟ اور بتا دیتے ڈاکٹر مبشر حسن صاحب. اچھا ٹھیک. جو پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری رہے تھے ایک وقت میں. جی. اور وہ انہوں نے کہا جی میں بھی واپس آیا, میں نے وہی نوکری کی. میں نے 1961 میں چھوڑی کیونکہ میں نے جا کے لیفٹ کی پالیٹکس جوائن کر لی تھی, پروگریسو کی. انہوں نے چھوڑی, انہوں نے جا کے ریپبلک انجینئرنگ کنسلٹنٹ بنا لی. پاکستان کی پہلی کنسلٹنگ کمپنی تھی نیکسٹ پوائنٹ جو گورنمنٹ کی کمپنی ہے, یہ 10 سے 12 سال بنی ہے. پھر ورلڈ بینک کے بڑے پروجیکٹس کے 63, 64, 65 کے اندر. اس کے بعد کہاں پہ بھٹو 71 میں آیا ہے, وہ 71 تک اپنا عروج پہنچے تھے پھر بزنس کے. یحییٰ خان نے 69 میں آئے, کبھی کہتے ہیں یحییٰ خان نے کہا نکالا, کو پتہ نہیں ہے نا. انہوں نے سوچا کہ ایک بندے نے جو ہے نا, جی سر, ایک بندے نے جی ٹھیک ہے, آواز آ رہی ہے, ٹھیک ہے جی جاری رکھیں. انہوں نے سوچا کہ ایک بندے کی جاب, مجھے اندازے لگا رہے ہیں, ان کو کچھ نہیں پتا. میرے جو دادا تھے, جو ان کے کملا خان نیازی کے والد صاحب تھے, عظیم خان صاحب, میرے اشارہ کرتے رہے, بات کرتے رہوں گا, وہ بھی دیکھتے رہیں گے, وہ بھی دیکھتے. ہیلو, جی آواز آ رہی ہے, ٹھیک. جی, میرے جو دادا جان تھے وہ جس کو کہنا چاہیے کہ 200-250 روپے زمین کا مالک تھے, اکلوتے تھے, اور وہ ڈاکٹر تھے. انہوں نے 1893 میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج سے گریجویشن کی, جو یہ کچھ چھوڑ نہیں سکتے تھے. پھر سارے بچوں کو پڑھایا. تو اور اتنے ان کے بارے میں جنہوں نے اس وقت کام کیا ہے وہ ہائیلی پروفیشنل تھے. وہ شیر سے کس نے مقابلہ کیا تھا, شیر سے جس پہ قبیلے کا نام رکھا گیا, وہ عظیم خان صاحب تھے, ان کے والد تھے. تو بات یہ تھی کہ ان کا جو ہے نا, ایک یہ فری اور تھی لوگوں کی. ان کو پتہ نہیں, ان کا خیال ہے کہ یہ جو چیزیں پتہ نہیں, میں ان کا تو مجھے اچھی طرح پتہ ہے, لیکن مجھے نہیں خیال کہ اس وقت میں کوئی بندہ جو ہے 59, 58, 56 میں کوئی بندہ سے سوچتا بھی ہوگا پورے پاکستان میں. مجھے نہیں پتا, میرا نہیں خیال یہ کوئی ایک ہوگا. یہ اپنے سارے ایسے ٹیچر, مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ مطلب آپ کو اگر آپ نے کیا بالکل کرے. عمران خان صاحب کو بھی زیب نہیں دیتا کہ اتنے 10 سال سے یہ لگے ہوئے ہیں, یا 8 سال سے لگے ہوئے ہیں, تو آپ کم از کم عمران خان صاحب آپ ساری دنیا کی صلاحیت دے رہے ہیں. آپ نے نصفی تقریر میں بیگم صاحبہ کو برا بنوایا, آپ کے والد صاحب کے بارے میں باتیں کی جاتی ہیں, آپ کے منہ میں گولیاں پائی جاتی ہیں.
بہت شکریہ، بہت نوازش تھینک یو ہے سو آپ کے مچ، پاس۔ تھینک یو سو مچ، بات تو بالکل point اچھا، کی ہے۔ وہ ان کی ہمشیرہ کے بارے میں بھی حفیظ اللہ خان صاحب نے مجھے بتایا تھا، انہوں نے کہا کہ تعلقات کا تو یہ معاملہ ہے کہ میری بول چال ہی بند ہے، یعنی عمران خان صاحب سے نہیں، ان کی بہن سے بھی میں نے بھی کوشش کی، میرے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہوتا، مگر انہوں نے کہا کہ قانون کی خلاف ورزی تو کی کہ بھئی روپیہ باہر رکھا، لیکن یہ پیسہ انہوں نے جینونلی کمایا، سلائی مشینوں کا پتہ نہیں کہاں سے ذکر آ جاتا ہے۔